बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। बीच ब्लॉग के साथ हाजिर हैं एक नई सुबह का आगाज़ अल्लाह के बाबरकत नाम से। तो यहाँ पे चल रहा था नाश्ता। जैसे कि आप सब लोगों को पता है कि रमज़ानुल मुबारक का आमद बहुत पुरजोश तरीके से स्टार्टिंग हो गए हैं। ये पहला इशरा शुरू होने वाला है। तो देखें अब रोज़ा कब होता है। तो रोज़े की तैयारियों में साथ साथ रूह की भी तैयारी होनी चाहिए। घर की सफाइयाँ, कुछ मसाले पीसने में ख़वातीन बिज़ी होती हैं, कुछ सफाइयों में बिज़ी होती हैं, कुछ शॉपिंग्स में रमज़ान मुबारक की कुछ एडवांस शॉपिंग कर चुकी होती हैं। तो इसके साथ साथ मेरा मशवरा तो यही है कि जैसे हम ईद की चाहे रमज़ान की तैयारी वो पहले ही से कर ली जाए, ताकि रमज़ान में हम सुकून के साथ देखें। रमज़ान में जैसे हम सुकून के साथ ना इबादत करें, क्योंकि ये रमज़ान का जो महीना है ये अल्लाह के करीब होने का महीना है। इसमें इतने लोग बख्शे जाते हैं, इतने लोगों की दुआएं सुनी जाती हैं। अल्लाह ताला को बहुत पसंद है कि रोज़ेदार जो है वो खुलूस नियत से नमाज, कुरान, सुन्नत, सदका, खैरात, फितरा सब चीज़ें अपने अपने टाइम पे करे। और अल्लाह ताला फिर बंदे की भी बहुत सुनता है। और बेपनाह अल्लाह के पास नेमतें रहमतें होती हैं जो इस महीने में बतौर ख़ास मुसलमानों पे नाजिल की जाती हैं ना। तो इसमें बहुत सी अहादीसें भी हैं और उनको हम पढ़ें, वज़ाइफ में हैं उनको करें। ख़ास तौर पे तहज्जुद का एहतमाम लाज़मी पूरा महीना करें, क्योंकि आम दिनों में जैसे हमारी कुछ इबादतें अधूरी होती हैं, कुछ पूरी होती हैं। अल्लाह ताला सबकी इबादतें कबूल फ़रमाए, लेकिन तहज्जुद ऐसी नमाज है जिसमें अल्लाह ताला कभी भी खाली नहीं छोड़ते। अल्हम्दुलिल्लाह मैंने अपनी ज़ात से तजुर्बा किया है कि तहज्जुद में इंसान सिर्फ पाता है, कुछ चीज़ नहीं खोता ना। आई होप कि आप लोगों को ये समझ में आ रहा होगा, क्योंकि ये बातें हर मोमिन मुसलमानों को पता होती हैं ना। लेकिन एक मोटिवेशन होती है ना, जो जैसे इंसान बता रहा होता है तो एक लुत्फ़ आ रहा होता है कि जैसे रमज़ान की आमद में हमारी रूटीन्स चेंज हो जाती हैं, हमारे अखलाक अच्छे हो जाते हैं। इसी तरह हमें पूरा साल भी रहना चाहिए। इस महीने में हमारी सॉफ्ट कॉर्नर उभर कर आते हैं, जो उन मुस्तहिक लोगों के लिए जो इस दुनिया में हैं लेकिन वो सफ़ेद पोशी की ज़िंदगी गुजार रहे हैं। तो अल्लाह ताला हमें देने वाला भी बनाए और उनके ऊपर ख़र्च करने वाला बनाए। अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक हदीस से साबित है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि आप अपने पड़ोस के पड़ोसी का भी ख्याल रखो। तो ये चीज़ें भी हैं। इसी तरह रिश्तों के मामलात भी हैं। इसी तरह दोस्त अहबाब हैं, जहाँ जहाँ जो तकलीफ़ में हैं, जिनकी ज़रूरत है कि जिसके आप वो चीज़ दूर कर सकते हैं उनकी मुश्किलात, तो इससे अच्छे इंसान आप हो ही नहीं सकते। इसके अलावा ख़ास इबादतों में ज़ाहिर सी बात है, एक तो तहज्जुद है, फिर दीगर नवाफिल वगैरह हैं, विर्द हैं। लेकिन मैं ये कहूँगी जो दुरूद शरीफ है ना वो बहुत ज़्यादा पढ़ें। दुरूद शरीफ की इतनी फ़ज़ीलात हैं, इतनी क्या कहते हैं रवायत में भी है, हदीस में भी है, इतनी फ़ज़ीलत है। क्योंकि ये जो दुरूद शरीफ आप पढ़ते हैं ना, अल्लाह ताला के हुक्म के बगैर पढ़ ही नहीं सकते। नमाज की तौफीक भी अल्लाह के पास है, नेक काम की तौफीक भी अल्लाह के पास है। लेकिन अल्लाह ताला फरमाता है कि तुम दुरूद शरीफ पढ़ो, क्योंकि मैं पढ़ता हूँ नबी पे और फ़रिश्ते भी पढ़ते हैं। ये फ़रिश्तों की इबादत है। जब मेरे अल्लाह अपने महबूब के ऊपर दुरूद शरीफ पढ़ते हैं तो हम क्यों ना पढ़ें। तो ज़्यादा से ज़्यादा दुरूद शरीफ पढ़ें, नहीं तो मामूल बना लें कि जैसे नमाज का एक टाइम होता है और कुरान पाक की तिलावत का भी टाइम होता है, तो फिर एक दुरूद शरीफ का और अस्तगफिरुल्लाह का और कुछ ऐसी तस्बीहात हैं उनका एक शेड्यूल बना लें और ना एक टाइम टेबल बना लें कि इस टाइम पे मैंने ये काम करना है, इस टाइम पे मैंने ये विर्द करना है, इस टाइम पे मैंने ये पढ़ाई करनी है। इस तरह शेड्यूल बनाने से आपके भी काम काफ़ी आसान हो जाएंगे। और क्योंकि ख़वातीन होती हैं वो घर के काम के साथ साथ बच्चों की देखभाल, फिर इनके साथ साथ उनको पूरे सिस्टम को चलाना होता है। तो लेकिन कोशिश करें
کہ کچھ کمی نہ رہ جائے اس مہینے میں. کیا پتہ یہ ہمارا آخری رمضان ہے، کیا پتہ کل ہو نہ ہو، اور نہ کیا پتہ ہم ایسی لطف والی عبادت پھر اگلے سال کر سکیں نہ کر سکیں. تو آئی ہوپ کہ تمام مسلمان اس مہینے کو جوش و خروش کے ساتھ مناتے ہیں، اور اس کی بہت ساری تیاریاں کئی دنوں سے، کئی مہینوں سے پہلے سے شروع ہو جاتی ہیں. مسلمانوں کے لیے یہ ایک بخشش کا، رزق کا، خاص طریقہ کار کا، رحمتوں کا، نعمتوں کا حاصل کرنے کا بہت سنہری موقع ہوتا ہے اس مہینے میں. اللہ تعالی ہم سب کو بھی کار خیر میں اور نیک کاموں میں اور زیادہ سے زیادہ عبادت کرنے والا بنائے، ہماری اولادوں کو بھی یہی توفیق عطا فرمائے. تو تیاری کے ساتھ ساتھ جو کچن کے معاملات ہوتے ہیں، جیسے ادرک لہسن کا جو ہوتا ہے وہ پیسٹ بنا کے آپ فریز کر لیں تاکہ آپ کے لیے کام کی بچت ہو سکے. جیسے چٹنی ہوتی ہے، آپ رائتے کے لیے دھنیا پودینے کی جو چٹنی ہو گرینڈ کر کے آپ اس کی کیوبس بنا کے جما لیں. ایک کیوب آپ نے ڈالا اور نہ آپ کی چٹنی تیار. تو کام ویسے تو بعض لوگ فریز چیزیں نہیں کھاتے، پسند نہیں کرتے، لیکن کہنے کا مقصد ہے کہ نہ اس سے ہمارا ٹائم لیمٹ بچے گا. ٹائم سے بچنے سے ہم اپنی عبادت کی طرف زیادہ توجہ دیں گے، اس کی طرف ہمارا زیادہ رجحان ہو جائے گا. تو شارٹ 30 دن ہیں، 30 دن میں اپنا شیڈول تیار کریں کہ آپ نے کیا کیا کرنا ہے، زیادہ سے زیادہ عبادت کریں. بعض لوگ جو ہیں آخری عشرے میں نا اعتکاف پہ بھی بیٹھنے کا اہتمام کرتے ہیں. تو جو اعتکاف پہ بیٹھیں گے ان کی بھی تیاری پہلے سے ہی ہو جاتی ہے، اور ماشاءاللہ سے اللہ تعالیٰ ہم سب کو بھی اپنے اس میں جگہ دے اور زیادہ سے زیادہ عبادت کرنے والا بنائے. اچھا، جو ایک مزید وہ ہے ہمارے اس میں نا، کیونکہ طے کر لیں کہ آپ نے اپنا کیا کیا شیڈول بنانا ہے. دیکھیں عبادت کے ساتھ ساتھ اور بھی بہت اللہ حقوق اللہ ہیں، حقوق العباد ہیں. اس مہینے میں اللہ تعالیٰ نے بہت سے ہمارے اوپر ایک زکوٰۃ ہوتا ہے، فطرہ ہوتا ہے، بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں جو ڈسپلن کے ساتھ ہم کو لے کے چلنی ہوتی ہیں. ہماری نظروں میں ایسے بہت سارے لوگ ہوتے ہیں جو مستحق ہوتے ہیں، تو ہمیں نظر خاص رکھنی چاہیے ان پہ. اور دوسری بات یہ کہ اپنی عبادتوں کا بھی شیڈول بنائیں گے تو ہمارے لیے آسانی ہوگی. جیسے ہم کاموں میں آسانی کے لیے کچھ مسالہ جات ہوتے ہیں، جیسے گرم مسالے وغیرہ ہوتے ہیں، وہ پسا کے رکھ لیں تاکہ ایزی ٹو جلدی ہم اپنا کام نپٹا سکیں. تو کہنے کا مقصد ہے کہ ان کاموں کو کرنے سے ہماری وقت کی بچت ہوگی، ہمیں زیادہ سے زیادہ عبادت کا موقع ملے گا نا. گھروں میں صاف ستھرائی کا کام ہوتا ہے، وہ بھی ہماری بہنیں جو پہلے سے ہی شروع کر دیتی ہیں. کپڑے پریس وغیرہ کرنا، سب چیزیں جو ہوتی ہیں وہ نارمل روٹین سے کیونکہ ہٹ کے ہمیں اللہ تعالیٰ نے یہ مہینہ دیا ہے، تو ہمیں اور سحری ضرور کھایا کریں اور بنایا کریں. بعض لوگ جیسے سحری کا اہتمام، لیکن اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ جو سحری کھائے گا، سحری کھانے میں برکت بھی ہے نا، کیونکہ جو ہندو روزہ رکھتے ہیں نا ان کی سحری نہیں ہوتی. تو اللہ تعالیٰ نے خاص ایک نا یہ الگ سسٹم رکھا ہے سحری کا، ہے کہ سحری کھایا کرو، سحری کھانے میں برکت ہے. تو ہم جیسے دن بہ دن روزوں کی میں جو ہے نا سحری کا اہتمام کرتے ہیں، تو اس میں اتنا زیادہ لطف، مزہ، تسکین روح ملتی ہے کہ نا کیا بتائیں. اور واقعی وہ فیلنگ آتی ہے کہ جیسے یہ کوئی بہت ہی بابرکت چیز ہمارے ساتھ ہو رہی ہے. کھجور کو، اور اسی طرح کھجور کھانا بھی، جیسے عام دنوں میں ہم کچھ بھی کر لیں تو کھجور بھی اس طرح کے ہی سسٹم ہے. اور اسی طرح ہم افطار میں ماشاءاللہ سے ہمارے گھروں میں جو دسترخوان سجتے ہیں تو یہ فروٹس، پکوڑے، دہی بڑے، تو یہ چیزیں ہوتی ہیں جو ہم بہت مزے لے کے کھاتے ہیں. اور الحمدللہ اللہ تعالیٰ سب کو نصیب کرے. لیکن کھانے کے ساتھ ان لوگوں کو بھی یاد رکھیں جو آپ کے ارد گرد ہیں اور جن کے گھروں میں یہ چیزیں میسر نہیں ہوتی. تو ویسے تو ہم سبھی کا ماشاءاللہ سے مسلمانوں کا اس مہینے میں بہت ہی زیادہ نیکیاں کرنے کی ایک جذبہ الگ ہی ہو جاتا ہے نا، کہ جیسے بڑھ چڑھ کے کہ نا آپ کو ملا، آپ نے کھایا، آپ نے کیا، تو نا یہ بہت زیادہ جو ہوتا ہے نا. اور سچی جو ایک سکون ملتا ہے نا نیک کام کرنے میں، وہ آپ کو
जन्नत में ले जाएगा, आप पे जन्नत वाजिब हो जाएगी। फरिश्ते लिख लेते हैं उस बात को, जो आपने नेकी कर दी है दुनिया भूल जाएगी, लेकिन अल्लाह के यहाँ उसका अजर बहुत ज़्यादा है। मेरी वीडियो में कुछ गलतियाँ भी होती हैं तो मुझे नहीं पता चलेगा, तो आप लोग माफ़ कर दीजिएगा। लेकिन ये कि अपने प्यारों का ख्याल रखें, जो नाराज़ हैं उनको मनाएं और बहुत सारी खुशियाँ अल्लाह पाक आप लोगों को दे, और ना अल्लाह ताला आपको ज़्यादा से ज़्यादा इबादत करने वाला बनाए, सीधे रास्ते पे चलाए, और हम सबको नमाज, कुरान, सलात, सलाम के पाबंद बनाए, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुताबिक ज़िंदगी गुजारने वाला बनाए। आई होप कि इसमें नॉर्मल बातें थी, लेकिन आपको अच्छा लगा हो तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा।